बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम। आज इस सवाल पे बात करें कि ज़माने से आ रहा एक सवाल है कि क्या अल्लाह है या नहीं है। लोग डिबेट करते हैं इस बात पर, दलील देते हैं, अक्ल चलाते हैं, मगर सूफिया इकराम के नज़दीक ये बहुत अलग है। सूफिया के नज़दीक अल्लाह को प्रूव नहीं किया जाता, बल्कि अल्लाह को महसूस किया जाता है। देखिए, जो बात जहन तक महदूद हो वो अंदेशा है, जो बात दिल तक उतरे वो यकीन है। तो जो एथिस्ट जो लोग हैं, जो कहते हैं कि बस दुनिया चल रही है, गॉड अल्लाह को नहीं मानते हैं, वो कहते हैं कि मैं नहीं मानता क्योंकि मुझे नजर नहीं आता। तो इसी में सूफिया इकराम फरमाते हैं वो चीज जो सबसे जाहिर हो अक्सर सबसे पोशीदा होती है। जैसे हवा नजर नहीं आती मगर पत्ता हिलता है, रूह नजर नहीं आती मगर सांस चलती है, वजह नजर नहीं आती मगर काम होता है। अब देखिए, सूफी के नजदीक अल्लाह का वजूद कोई मैथमेटिकल फॉर्मूला नहीं है, बल्कि एक रूहानी तजुर्बा है, एक हाल है, एक नूर है जिसे सिर्फ वो महसूस करेगा। जो अपने अंदर नजर डालने की हिम्मत रखता हो वही इसको जान पाएगा। सवाल ये नहीं कि अल्लाह है या नहीं है, सवाल ये है कि क्या तुम्हारी रूह जिंदा है। तो देखिए, सूफिया इकराम फरमाते हैं कि तलाश बाहर नहीं अंदर करो। जाहिर में हर चीज फानी नजर आती है, बातिन में एक ही वजूद कायम है, वो है हक। जब अंदर का पर्दा उठता है तो सब सवालों के जवाब एक ही नूर में पिघल जाते हैं और बंदा सिर्फ इतना कहता है कि अल्लाह है क्योंकि मैं हूं। अगर तुम जिंदगी को महसूस कर रहे हो और जिंदगी को महसूस कर सकते हो तो उस जिंदगी देने वाले को भी महसूस कर सकते हो। अल्लाह को ढूंढना नहीं है, उस तक पहुंचना है। और रास्ता सूफिया कहते हैं दिल से गुजरता है वो रास्ता। और इंसान को पढ़ना है क्या इंसान क्या है। मौलाए कायनात शेर खुदा अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हा फरमाते हैं कि मन अरफ नफ्सहू फक़द अरफ रब्बहू। जिसने अपने आप को जाना उसने अपने रब को जाना। तो जो चीज आप बाहर तलाश करते हैं उसको अपने अंदर तलाश करें। सारे सवालों के जवाब आपके अंदर खुद मौजूद है, मगर गौर व फिक्र नहीं करते। अगर डिबेट इसी में चलता रहा तो सच्चाई कहां मालूम होगी। मौलवी जो है किताबों से बातें बताते हैं और जो एथिस्ट है वो अपने सवालों को सामने रखता है, क्योंकि उसके पास सवालें बहुत होती हैं। सवालों का भंडार लेकर खड़ा होता है, मगर ऐसे सवाल करता है जो दिखते हैं। तो सूफिया एथिस्ट ऐसे लोगों को कहते हैं कि जो भी आपको नजर आ रही है आप उस पे मत मानो, वो धोखा है। जो नजर नहीं आ रही उस पर आप अमल करो, उसको आप गौर फिक्र करो, उस पे तहकीक करो। और जो नजर आए वो अल्लाह नहीं है। जिसको आप समझने की कोशिश कर रहे हो, अगर समझ लो कि वो अल्लाह है तो बिल्कुल गलत है।
اللہ سمجھ میں نہیں آ سکتا، اللہ صرف محسوس کیا جا سکتا ہے۔ اس پہ غور و فکر کریں۔ بات اتنی ہے کہ جو بات ذہن تک محدود ہو وہ اندیشہ ہے، جو بات دل تک اترے وہ یقین ہے۔ میں نے پہلے بھی کہا تھا اور ابھی بھی کہہ رہا ہوں، اس پہ غور کرو۔ لوگ کہتے ہیں، لوگوں کا کام ہے کہنا، آپ اپنے آپ پہ غور کریں کہ آپ کیا ہو۔ ہر ایک قدم پر ہر ایک لوگ ملتے ہیں جس کا ایمان مختلف ہے، مگر آپ اپنے آپ پر غور کریں کہ آپ کیا ہیں۔ اپنے آپ پر غور کریں، انسان اصل میں ہے کیا؟ کوئی کہتے ہیں کہ اللہ ہے ہی نہیں، اور کوئی کہتے ہیں کہ اللہ ہے، بندہ بھی ہے، مگر دونوں مختلف ہیں۔ مگر اللہ خود قرآن میں فرماتا ہے کہ میں بندے کے شیرگ سے بھی زیادہ قریب ہوں، نحن اقرب الیہ من حبل الورید، کہ میں انسان کی شیرگ سے بھی زیادہ قریب ہوں۔ تو اب یہاں پہ یہ دونوں بھی غلط ہو گئے۔ تو وہ کہہ رہے ہیں کہ اللہ اور بندہ الگ الگ ہیں، تو صوفیہ اکرام کہتے ہیں کہ اللہ اور بندہ ایک ہی ہے، مگر پردہ اس میں پڑا ہوا ہے، لیکن اللہ کو دیکھ نہیں سکتا، محسوس کر سکتا ہے۔ اور وہ طاقت عارفوں کی محفل میں بیٹھنے سے ملتی ہے، کامل مرشد کی صحبت سے ملتی ہے، کیونکہ انسان کا اصل راز یہ ہے کہ وہ اپنے آپ کو بھول بیٹھا ہے، اور اللہ یہ ہے کہ ہم اپنے آپ پر غور نہیں کرتے، کہ اللہ خود فرماتا ہے کہ میں بندے کے شرک سے بھی زیادہ قریب ہوں، غور ہی نہیں کرتا۔ تو یہاں غور کرنے والی بات ہے۔ کتابیں ہزاروں ہوگی، آپ اگر ہزاروں کتابیں بھی پڑھ لیں تو پھر آپ صرف پڑھتے ہی رہ جائیں گے۔ آپ ایسا پڑھو کہ پڑھانے والے بن جاؤ، پڑھانے والے بن جاؤ۔ انسان کو چاہیے کہ وہ حقیقت کی طرف لوٹیں، حقیقت سے آشنا ہو جائیں، اور اپنا دل رب سے جوڑ دیں۔ بے شک وہ اللہ مالک مختار ہے، اور وہ غفار ہے، وہ رزاق ہے۔ اس کی اگر بات کرنے پہ بیٹھ جائیں تو یہ زندگی بھی چھوٹی پڑ جائے گی، کیونکہ اللہ سب سے بڑا ہے اور سب سے بلند ہے، اس کی شان ہماری زبانوں سے ادا بھی نہیں ہو سکتی۔ اور اللہ کو جاننا، اللہ کے بارے میں بات کرنا، یہ ہماری سب سے بڑی بھول ہے، کیونکہ اللہ کو ہم سمجھنے پہ آئے ہیں، ہم سمجھ نہیں سکتے اللہ کو، ہم اس کو صرف محسوس کر سکتے ہیں۔ اس پہ غور کریں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔